अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपको याद होगा कि हमने पिछले वीडियो में ग्रामर की इब्तिदा बताई, इब्तिदाई तारीख बताई, और ये भी याद होगा कि मैंने तुमने बताया ये जो FEI की तरफ से वीडियो बनाते हैं ये खाली मुरवजा तालीम जो लोग पढ़ते हैं, जो बच्चे पढ़ते हैं उनके लिए, और उसी मेयार के मुताबिक। मैंने डेफिनेशन नहीं लिखी थी पिछले वीडियो में, मैंने मुनासिब समझा डेफिनेशन लिखूं और वो आम फहम। अगर ये बात क्लियर हुई है कलमा और इसकी किस्म इसम फ़ाइल हर्फ की बात पहले ही आ चुकी है, तो लेकिन आज मैं थोड़ा उसका रिवीजन लेना चाहता। कलमे की 3 किस्में, और इसकी जो यहाँ से आप देख रहे हैं ये इसकी तारीफ है, या हम इंग्लिश में डेफिनेशन कहते हैं। इसम जिसमें किसी शख्स, जगह या चीज का नाम पाया जाए और इसमें कोई जमाना नहीं पाया जाए, ठीक। यानी इसम को या तो इंग्लिश में नाम वनान तो अत कुन चीजुक नाम, कुन शख्स नाम या कुन जाय नाम, और इसमें जमाना से मतलब है वक्त नहीं होता है। जैसे ज़ैद नाम इंसान का, इसी तरह बाकी चीजें आएंगी, कुर्सी, श्रीनगर वगैरह। फ़ाइल जिसमें किसी काम का किया जाना या होना पाया जाए, नेकामाई काम शब्द इंग्लिश में इस वर्ब वनान, इसमें कोई जमाना, और इसमें कोई जमाना भी पाया जाए, यानी कोई वक्त पाया जाए। वो आगे बात होगी वक्त के बारे में। जैसे फ़अला उसने किया, वक्त जिसको पास्ट कहते हैं, पास्ट में हुआ है, तो ये फेल है। और हर्फ वो लफ्ज़ जिसके माने किसी और लफ्ज़ से मिलाए बगैर समझे न जाए, ये इसम और फेल को मिलाने का काम देता है। तभी तो इसमें जब 2 लफ्ज़ हों, 2 इसम हों, तो फिर ये इसके माने समझ आते। जैसे मीन से, ज़हबतु मिनल बैति इलल मदरसा, मैं घर से मदरसे की तरफ गया। तो min altijd lafaz se, फ्रॉम met इंग्लिश में जैसे बनान तेरी आप min समझ तैती, ये जैसे रलाई आने 2 इसम आए, ये जुमला आया, सेंटेंस है, फिर इसके माने समझ आए। और हम खाली min कहेंगे, min तो इसका पूरी तरह समझ ये मीनिंगफुल होता है लेकिन समझ नहीं आता है। और भी कई लफ्ज हैं, अला इसके माने है पर वगैरह। बहरहाल अब मैंने पिछले एपिसोड में बताया है कि हम यहाँ वर्ब की बात पहले करेंगे, फ़ाइल की बात करेंगे, तो इसके बाद इसमें इंशाल्लाह इसम की बात होगी, मकसद सी बात होगी। तो फ़ाइल, अगर हम फ़ाइल की बात करें तो फ़ाइल आपको पता होगा जिसमें काम होता है, इसमें वर्ब कहते हैं, इसमें ज़माना होता है। तो इसकी 3 किस्में, फ़ाइल 3 किस्म, जमाने के लिहाज से फ़ाइल की 3 किस्में। जमान 3, देखो याद रखना, जमाने टोटल में 3 है, फिर इसकी अलग किस्में बुनियादी तौर 3 ही है। या तो कोशिर पठ वनान पाथकाल, और मौजूदा वक्त, आने वाला वक्त, इंग्लिश में कहते हैं पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। वक्त से बुनियादी तौर ये या गुमुत कह गमज, या कह गसान, या गच आयंद। फिर इसकी किस्में हैं, लेकिन बुनियादी तौर 3 किस्म, माजी, हाल और मुस्तकबिल, ठीक। तो वही यहाँ बात हो रही है। अब जमाने के लिहाज से याद रखें, जमाने 3 है, और अगर जमाने के लिहाज से फ़ाइल की हम किस्म करें, उसमें 3 किस्में। एक को कहते हैं माजी, दूसरे को तो कहते हैं मुजारिया, और तीसरे को कहते हैं अम्र।
یہ جو عربی گرامر جاننے والے ہیں جو ان میں مہارت حاصل کرتے ہیں، اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ تین ہی قسم، ہاں کچھ لوگوں نے اس میں اور ایک قسم 4 قسم بتائی ہے وہ نہیں لکھا ہے، لیکن اس پر اتفاق ہے، اسی لیے میں نے 3 ہی قسمیں لکھی۔ گۄڈنیتھ چھُ ماضی جس کو ہم انگلش میں پاسٹ کہتے ہیں، وہ فعل جو گزرے ہوئے زمانے میں کیا جائے، ٹھیک، وہ فعل جو گزرے ہوئے زمانے میں کیا جائے اس کو ماضی کہتے ہیں، یاد رکھیں، سو کام اس گزرے ہوئے زمانے میں کرنا تس ونان ماضی، فعل ماضی۔ اور مضارع میں 2 زمانے ہوتے ہیں، ٹھیک، مضارع میں 2 زمانے ہوتے ہیں، 2 زمانے، اب 2 کون سا رہتا ہے؟ حال اور مستقبل، ٹھیک، حال اور مستقبل، حال اور مستقبل، ٹھیک۔ حال کو ہم کہتے ہیں، حال کو چلنے والا زمانہ، اسی کو ہم کہتے ہیں پریزنٹ، ٹھیک، اور اس کو فیوچر کہتے ہیں، یعنی آنے والا زمانہ، یا تک چلنے والا زمانہ، موجودہ زمانہ، یا آنے والا زمانہ، یہ اس پتہ ونان پریزنٹ اور اس ونان فیوچر۔ دیکھو یہاں میں مثال ماضی کی بتاؤں، مثلا میں آس ونان میں کھیو، ون اکالا میں نے کھایا، اکالا میں نے کھایا، اب میں کھا رہا ہوں، حال، کیا ون میں کہوں گا آکلو، یہ مثال آکالا، اس نے کھایا، اور بن پتہ اگر بول میں نے کھایا، میں بتاؤں گا اکلت، میں نے کھایا۔ اب یہاں مضارع میں دشے زمان آسان، مضارع میں دونوں زمانے ہوتے ہیں، یت اگر یہ لفظ چینج کرو تیل چھو اکلا گو ماضی، یہی لفظ اب بہت کن سات قدرتی کتھا بہت کن سات میں کھو، کن سات ون بچھس کھوان یا بکھم، گو لفظ کا سوئی چیز مضارعس مز، سیدھی سی بات ہے، تو اس کا مطلب ہے اکلا کو بنے گا یاکلو، وہ کھاتا ہے کھائے گا۔ مضارع میں 2 زمانے عربی میں ہوتے ہیں، چلنے والا اس کو حال اور مستقبل یعنی آنے والا، یاکلو وہ کھاتا ہے کھائے گا، کھوان یا کھئی یعنی دونوں زمانے۔ اب مجھے بتانا ہے میں کھاتا ہوں یا کھاؤں گا، ونت آکلو، میں کھاتا ہوں یا کھاؤں گا، ٹھیک، یہ بات یہاں تھی۔ یہ میں اب میں رب کر رہا ہوں، 2 قسمیں آپ نے دیکھا، اور تیسری قسم امر، اس کو کہتے ہیں جس میں کرنے کا حکم پایا جائے، جس میں آرڈر ہو کرنے کا۔ دیکھو ایک کو میں نے، اس نے کھایا، اس میں کوئی آرڈر نہیں نا، میں کھو، میں کھا رہا ہوں، بچھس کھوان، میں کھاؤں گا، بکھم، اس میں کوئی آرڈر نہیں، کام ہوتا ہے، یہ فعل ہے، لیکن میں کہوں گا کھاؤ، ایٹ اٹ، کھاؤ، تو اس کو کہیں گے امر، اسی کو کہتے ہیں امر، جس میں کرنے کا حکم پایا جائے۔ فعل امر وہ فعل ہے جس میں کرنے کا حکم پایا جائے۔ اس میں مثال دی ہوئی اکلا کی، اسی کو اگر امر میں لائے تو اس کو بنے گا کل، وہ کھاؤ، یہ فعل امر ہے۔ اکثر ہم مثال دیتے ہیں فعلا کی، فعلا،
फअला, उसने किया, ये फिर माजी की मिसाल है। और मुजारे यही चेंज होगा क्योंकि ये लफ्ज जरूरत आ गया है, तो फअला मुजारे में बनेगा यफअलु, ठीक, वो करता है या करेगा। देखो करता है करेगा, दो ज़बान, चलने वाला आने वाला। अब यही लफ्ज अगर हम चेंज करेंगे अमर में, आते इफ़अल, तू कर, ये ऑर्डर है, ये हो गया माजी मुजारे अमर। मैं अब इनकी डेफिनेशन बताऊं। माजी वो फेल है जिसमें गुजरा हुआ जमाना पाया जाए। जैसे अब यही मिसाल हम देंगे, कई मिसालें दे सकते हैं, इसमें एक मिसाल है उसने किया। मुजारे वो फेल है जिसमें हाल और मुस्तकबिल का जमाना पाया जाए। ठीक, जैसे यही चेंज होगा, फाल यफअलु, ठीक, वो करता है या करेगा। ठीक, ध्यान रखें, अमर वो फेल है जिसमें काम करने का हुक्म पाया जाए। आप ध्यान रखें, जैसे इफ़अल, तू कर, ठीक, ये माजी मुजारे अमर की ये डेफिनेशन थी, इसकी तारीफ थी और समझाया मैंने, उम्मीद है आपको समझ आया होगा। और एक तीसरी किस्म, चौथी किस्म जो मैंने बताया था, कुछ जो ग्रामर वाले हैं उन्होंने इसको नहीं भी एक बताया है, नहीं किस्म। अब चलो मैंने ऊपर नहीं लिखा था, लेकिन आप कोई समझ आ जाए। नहीं वो फेल है जिसमें काम न करने का हुक्म। इंग्लिश में सुना पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटेंस, ये मतलब कि मसला भवन मैंने नहीं किया, नेगेटिव सेंटेंस उर्दू में फेल मनफी, लेकिन नहीं इसकी अलग कॉन्सेप्ट है। नहीं मतलब को कि उसमें न करने का हुक्म, अमर को करने का हुक्म पाया जाए, नहीं को न करने का हुक्म। ठीक, मैं अब इसकी मिसाल भी लिखूं, ये मैं अलग रख रहा हूं। नहीं वो फेल है जिसमें काम न करने का हुक्म पाया जाए। जैसे
افعال. تو مت کر، تو ایک مرد مت کر. اب میں اس کو آسان بنا دیتا ہوں. یہ آج کے اس ویڈیو میں آج اتنا ہی. ہم نے اسم فعل حرف بتایا اور پھر ماضی کی قسم زمانے کے لحاظ سے ماضی مضارع امر اور نہیں بھی ساتھ رکھا. تو امید ہے کہ آپ نے بات سمجھی ہوگی. اللہ تعالیٰ یہ کام ہمارے لیے FEI کے لیے باعث نجات بنائے اور یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ گرامر یعنی عربی گرامر کی طرف دھیان دیں گے اور اس نیت کے ساتھ عربی ہماری مذہبی زبان ہے، ہماری نبی کی زبان ہے، ہماری قرآن کی زبان ہے. اللہ تعالیٰ تم سب کو اور مجھے بھی صحیح سلامت رکھے، دین اور دنیا میں زندہ آباد رکھے. انشاءاللہ تیسری ویڈیو جب بنائیں گے اس میں بھی انشاءاللہ آگے بات ہوگی باقی فعل کی قسمیں اور گردانے وغیرہ. آج بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.